अवधनामा की वीडियोस देखने के लिए पहले सब्सक्राइब पर क्लिक करें और फिर बेल पर भी क्लिक करना ना भूलें। नाजरीन आदाब, अवधनामा उर्दू न्यूज बुलेटिन में आपका खैर मकदम है। अयोध्या में भूमि पूजन प्रोग्राम के बाद उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर आदित्यनाथ योगी ने सहाफियों के एक सवाल के जवाब में कहा कि मुझे मस्जिद के संग बुनियाद पर कोई नहीं पुकारेगा और मैं जाऊंगा भी नहीं। वाज़ेह रहे कि सुप्रीम कोर्ट ने अयोध्या में सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड को 5 एकड़ जमीन देने का फैसला किया था। यूपी हुकूमत ने 5 फरवरी को अयोध्या जिला हेडक्वार्टर से 18 किलोमीटर दूर गांव धनीपुर तहसील सोहवाल में पुलिस थाना रौनाही से तकरीबन 200 मीटर के फासले पर मस्जिद के लिए 5 एकड़ अराजी अलाट कर दी थी। वजीर आजम नरेंद्र मोदी, उत्तर प्रदेश के गवर्नर आनंदीबेन पटेल, वजीर आला योगी आदित्यनाथ और आरएसएस के सरबराह मोहन भागवत ने राम मंदिर की भूमि पूजन तकरीब में आज शिरकत की। तय प्रोग्राम के मुताबिक आज वजीर आजम अयोध्या पहुंचे, जहां उत्तर प्रदेश के वजीर आला आदित्यनाथ योगी ने उनका खैर मकदम किया। रवायती पूजा पाठ के बाद नरेंद्र मोदी ने चांदी की ईंट बतौर संग बुनियाद रखी। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने इस मौके पर कहा कि यह दिन करोड़ों अकीदतमंदों के अज़्म की सच्चाई का सबूत है। हमने इस वकार और अजमत का तजुर्बा उस वक्त किया था जब सुप्रीम कोर्ट ने इसका तारीखी फैसला दिया था, और हमने अभी भी देखा कि तमाम शहरियों ने किस तरह हर एक के जज्बात का ख्याल रखते हुए अमन सुकून कायम रखा। उन्होंने कहा कि आजादी की जद्दोजहद में जिस तरह दलितों, ओबीसी, कबायलियों और मुआशरे के हर तबके ने गांधी जी का साथ दिया था, उसी तरह आज राम मंदिर की तामीर का यह पवित्र काम पूरे मुल्क के लोगों के ताउन से शुरू हुआ है। वजीर आजम ने कहा कि राम हिंदुस्तान के अकीदे में है, हिंदुस्तान के नजरियात में राम है, हिंदुस्तान की उलूहियत में राम है, हिंदुस्तान के फलसफे में राम है। वजीर आजम तकरीब से फरागत के बाद सपहर दिल्ली वापस हो गए। नाजरीन, तमाम नशेब व फराज से गुजरते हुए हिंदुस्तान आज भी एक सेकुलर मुल्क है और यहाँ की गंगा जमनी तहजीब आज भी रोशन है। अयोध्या में श्री राम मंदिर की तामीर के भूमि पूजन प्रोग्राम में इकबाल अंसारी, पदम श्री मोहम्मद शरीफ, सुन्नी वक्फ बोर्ड के चेयरमैन जुफर अहमद फारूकी को इस तकरीब में मदऊ करके यह वाज़ेह पैगाम देने की कोशिश की गई कि हिंदुस्तान की तहजीबी रवायत आज भी रोशन है। जबकि जुफर फारूकी और इकबाल अंसारी दोनों बाबरी मस्जिद राम जन्मभूमि मुकदमे में फरीक थे। बताया जाता है कि अगर कोरोना जैसी मुहलिक वबा का जोर न होता तो इसमें और भी बहुत से मारूफ मुसलमान चेहरे शामिल होते। इस तकरीब में इकबाल अंसारी वजीर आजम के लिए बतौर तोहफा रामचरितमानस का एक नुस्खा लेकर पहुंचे थे। वहीं ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के जनरल सेक्रेटरी मौलाना मोहम्मद वली रहमानी ने एक प्रेस बयान में अपना रद्द-ए-अमल वाज़ेह करते हुए कहा कि आज जब बाबरी मस्जिद की जगह एक मंदिर का संग बुनियाद रखा जा रहा है, ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड अपने देरीना मौक़िफ़ का इआदा करना जरूरी समझता है कि एक बार जब शरीयत की रोशनी में मस्जिद कायम हो जाए तो ये तकमील तक एक मस्जिद ही रहती है। लिहाजा बाबरी मस्जिद कल भी एक मस्जिद थी और आज भी ये एक मस्जिद है और इंशाअल्लाह आइंदा भी बाकी रहेगी। मस्जिद में बुतों को रखना, पूजा का शुरू कर देना और तवील अरसे तक नमाज से रोक दिया जाना मस्जिद की हालत को खत्म नहीं करता। उन्होंने कहा कि हमारा हमेशा से यह मौक़िफ़ रहा है कि बाबरी मस्जिद किसी मंदिर या किसी हिंदू इबादतगाह को तोड़कर नहीं बनाई गई थी। नवंबर 2019 में सुप्रीम कोर्ट ने भी तस्दीक की कि बाबरी मस्जिद के तहत खुदाई में पाए जाने वाले बाकियात 12वीं सदी की इमारत के थे, बाबरी मस्जिद की तामीर से तकरीबन 400 साल पहले, इसलिए कोई मंदिर मिस्मार नहीं किया गया। सुप्रीम कोर्ट का यह भी ख्याल है कि 22 दिसंबर 1949 को बुतों को रखना गैर कानूनी था। सुप्रीम कोर्ट यह भी मानता है कि 6 दिसंबर 1992 को बाबरी मस्जिद की शहादत गैर कानूनी, गैर आईनी और एक मुजरिमाना हरकत थी। उन्होंने कहा कि अफसोस की बात है कि इन तमाम वाज़ेह हक़ायक़ को कबूल करने के बावजूद अदालत ने गैर मुनसिफाना फैसला दिया और मस्जिद को उन लोगों के हवाले कर दिया गया जिन्होंने मस्जिद को मुजरिमाना तौर पर शहीद कर दिया। बोर्ड के सेक्रेटरी जनरल ने कहा कि चूंकि सुप्रीम कोर्ट मुल्क की सुप्रीम कोर्ट है, लिहाजा उसके फैसलों को कबूल करने के सिवा और कोई चारा नहीं है। अगरचे हमें यह कहना चाहिए कि यह जालिमाना और गैर मुनसिफाना फैसला है जो अक्सरियत के हक में दिया गया। उन्होंने कहा कि 9 नवंबर 2019 को सुप्रीम कोर्ट ने अपना फैसला जरूर सुनाया, लेकिन उसने इंसाफ को शर्मसार किया। मुल्क के नामवर शायर वासिफ फारूकी ने अपना रद्द-ए-अमल यूं जाहिर किया कि एक और ख्वाब मुकम्मल हुआ सियासत का, एक और आरजू पूरी हुई है नफरत की, एक और काम से जमहूरियत पे दाग लगा, एक और चाल मुकम्मल हुई हुकूमत की। जो रखने आए हैं बुनियाद एक मंदिर की, उन्हें खबर ही नहीं है इबादतें क्या हैं। जो राम नाम के नारे लगा रहे हैं, उन्हें पता कहाँ है कि उनकी रिवायतें क्या हैं। वो राम जिसने सादत का वो सबूत दिया कि जिसकी
دنیا میں کوئی نظیر ہے ہی نہیں مگر ہے رام کے بھکتوں کا کون سا کردار کہ جس میں صرف انا ہے ضمیر ہے ہی نہیں. تمہارے حق میں عدالت کا فیصلہ ہے مگر تمہارا جرم بھی اس دن تمہیں بتایا گیا. ضدوں کی بھیٹ چڑھایا گیا ہے کتنوں کو ایک آئینے کی طرح سب تمہیں دکھایا گیا. تمہیں غرور ہے طاقت پا ان دنوں لیکن یہی غرور تمہیں خاک میں ملا دے گا. سمجھ رہے ہو جسے اپنا کارنامہ تمہارے زام کی بنیاد بھی ہلا دے گا. یہ جبر والوں نے لکھی ہے جو نئی تاریخ تو صبر والوں کے اس میں بھی نام آئیں گے. جو نفرتوں پہ ہو تعمیر ایسے مندر میں یقین کیسے کریں ہم کہ رام آئیں گے. لوک سبھا کے رکن پارلیمنٹ اور آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین کے سربراہ اسد الدین اویسی نے بھی کہا کہ بابری مسجد تھی اور رہے گی. آیا صوفیہ ہمارے لیے ایک عمدہ مثال ہے. دلوں کو توڑنے کی ضرورت نہیں, حالات ہمیشہ کے لیے ایک جیسے نہیں رہتے. راہل گاندھی نے کہا کہ مریادہ پرشوتم رام بہترین انسانی خوبیوں کا مظہر ہیں. رام محبت ہے, وہ کبھی بھی نفرت میں ظاہر نہیں ہو سکتا. رام شفقت ہے, وہ کبھی بھی ظلم میں ظاہر نہیں ہو سکتا. رام انصاف ہے, وہ کبھی بھی ناانصافی میں ظاہر نہیں ہو سکتا. بھومی پوجن سے پہلے اکھلیش یادو نے جے سری رام اور جے کرشنا کے نعروں کے ساتھ ٹویٹ کیا کہ امید ہے کہ موجودہ اور آنے والی نسلیں بھی سچے ذہن کے ساتھ مریادہ پرشوتم کے دکھائے ہوئے راستے پر چلیں گے. ہائی کورٹ میں ڈاکٹر کفیل کے مقدمے کی آج سماعت ہوئی. بحث کے بعد عدالت نے سرکاری وکیل کو سماعت کے لیے 10 دن کی آخری توسیع دینے کے لیے 19 اگست کی تاریخ مقرر کر دی ہے. ایک خبر کے مطابق اتر پردیش سرکار میں کیبنٹ منسٹر برجیش پاٹھک بھی کورونا پازیٹیو پائے گئے ہیں. رابطے میں رہنے والوں سے انہوں نے کورونا جانچ کرا لینے کی اپیل کی ہے. ایک خبر کے مطابق فلم اسٹار سشانت سنگھ راجپوت خودکشی معاملے کی جانچ مرکزی تفتیشی بیورو یعنی CBI کو سونپ دی گئی ہے. مرکزی حکومت کی طرف سے سالیسیٹر جنرل تشار مہتا نے سپریم کورٹ کو بتایا کہ بہار حکومت نے CBI جانچ کی سفارش کی تھی جسے مرکز نے منظور کر لیا ہے اور جانچ کو CBI کے حوالے کر دیا گیا ہے. کورونا کے تعلق سے ایک اچھی خبر یہ ہے کہ ملک میں کورونا کیسز کی تعداد میں کمی آنے کی خبر ہے. موجودہ وقت میں وزارت صحت کے مطابق ملک میں شفایابی کی شرح 67.19 اور ہلاکت کی شرح 2.9% ہے. اب تک ملک میں 12,82,216 افراد صحت مند ہو چکے ہیں اور 39,795 افراد لقمہ اجل بن چکے ہیں. لوک سبھا کے اسپیکر اوم برلا نے بدھ کے روز ایودھیا میں وزیر اعظم نریندر مودی کے ذریعے شری رام جنم بھومی مندر کے تاریخی بھومی پوجن کے موقع پر ملک کے شہریوں کو مبارکباد پیش کی اور اس اعتماد کا اظہار کیا کہ رام مندر کی تعمیر سے ملک میں اتحاد اور باہمی ہم آہنگی میں اضافہ ہوگا. اوم برلا نے اپنے فیس بک پر جاری ایک پیغام میں کہا کہ پربھو شری رام ہندوستانی ثقافتی شعور کی علامت ہے. راجدھانی دہلی کے جعفر آباد واقع موج پور علاقے میں ایک بار پھر ماحول بگاڑنے کی کوشش کچھ شرپسند نوجوانوں کے ذریعے کی گئی, لیکن علاقے کے ہندو مسلم بھائیوں کے اتحاد کا نتیجہ تھا کہ حالات خراب نہیں ہوئے اور امن کا ماحول برقرار رہا. بتایا جاتا ہے کہ موج پور واقع فاطمہ مسجد کے پاس شرپسند نوجوانوں نے کھڑے ہو کر کافی ہنگامہ کیا اور کچھ چشمدید لوگوں کا کہنا ہے کہ وہ نازیبہ کلمات بھی ادا کر رہے تھے. خبروں کے مطابق حالات خراب ہونے سے پہلے ہی علاقے میں ذمہ دار لوگ جمع ہو گئے اور مقامی MLA بھی وہاں پہنچے. بہرحال تھانے میں شکایت درج کی گئی ہے اور یہ پتہ لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ہنگامہ پیدا کرنے والے نوجوان کون تھے.